सादात आलिया से हमें मुस्तफ़ीज़ हम सबको उलमा की सोहबत में बैठने और इनसे फैज़ हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। बरादर अकबर मुजाहिद अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद तुफ़ैल ज़ही साहब ने रात को भी सुबह भी मुझे बार बार हुक्मन कहा कि शाह साहब आपने लाजमी आना है। मैं तामील हुक्म के लिए यहाँ हाज़िर हो गया हूँ। आपको मालूम है कि वक्त बहुत थोड़ा है और नमाज हमने बर वक्त पढ़नी है। आप तवज्जो मेरी तरफ रखेंगे, मैं चंद मिनटों की हाज़िरी आपके सामने रखवाना चाहता हूँ। ये हमारे बुज़ुर्ग हैं और इन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की है कि आप दोस्त कहते हैं कि उलमा का इत्तिहाद नहीं और उलमा का इत्तिफाक नहीं। ये सारे उलमा आज आपको ये बात बताने आए हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह नबी के मिलाद के सदक़े हम सारे मुत्तहिद हैं। हमारे दरमियान कोई नफ़रत नहीं है, हमारे दरमियान कोई नाचाकी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सारे एक हैं। और दोस्तों, मेरे लिए बहुत खुशी की बात है, पहले साल जब हम इस मस्जिद में आए थे तो हम बड़े थोड़े थे, दूसरे साल आए तो उससे ज़्यादा हो गया, और इस साल यकीन माने जब मैं मस्जिद के अंदर दाखिल हुआ तो मेरा दिल बाग बाग हो गया, खुश हो गया मैं कि सरकार के इतने दीवाने सरकार का मिलाद मनाने आ गए हैं। और ये खुशी जो मेरे दिमाग में आई ना, फौरन मेरे ज़हन में ये बात आई, वलिल्लाहिल इज़्ज़तु व लिरसूलिही व लिलमुमिनीन। मेरे रब ने अपने हबीब से ये वादा किया है, और सोने कोई तेरा जिक्र मिटा कैसे सकता है, वरफ़अना लका ज़िक्रक, और हर गुज़रता लम्हा हम तेरे जिक्र को ऊंचा करते चले जाएंगे। साहिबान इत्तिशाम, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, मैं मौजूदा हालात के तनाजुर में आपके सामने ये बात भी रखना चाहता हूँ। आप डिक्शनरी उठाकर देखें कि इज्जत का माना क्या है। वलिल्लाहिल इज़्ज़तु, इज्जत अल्लाह के लिए है, वाले रसूल ही, इज्जत अल्लाह के रसूल के लिए है। इज्जत का माना क्या है? आपको डिक्शनरी ये बताएगी कि इज्जत का माना होता है गलबा। बोलो सुभान अल्लाह, ऊंची आवाज में बोलो सुभान अल्लाह। इज्जत का माना होता है गलबा। कैसा गलबा? साहिबान इत्तिशाम, आप तारीख इस्लामी उठाकर देखें, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का हर गुजरा लम्हा सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी में गलबा ही गलबा आता गया। कैसा किस्सा के दरवाजे जाकर अहले इस्लाम ने खड़का दिए और ये बता दिया, और महबूब को अल्लाह ने ये इज्जत अता फरमाई है कि आज महबूब की कोई शान घटा नहीं सकता। ये सारी की सारी जमीन पे चप्पा चप्पा जो है ये आमिना कलाम का डंका बजता चले जाएगा। और साहिबान इत्तिशाम अहले ईमान, अगर आपको मेरी बात समझ ना आए और आप कहें कि नहीं शाह जी इस वक्त तो हम बड़े मजबूर हैं, हमें कश्मीर में मार पड़ रही है, हमें फलस्तीन में मार पड़ रही है, हमें शाम में मार पड़ रही है, हमें बर्मा में मार पड़ रही है, हमें हर जगह पर मारा जा रहा है, पीसा जा रहा है, तो मैं तुम्हें ये बात बताना चाहता हूँ कि अपनी लोग खसरा से लगा लो, अल्लाह की इज्जत की कसम तुम्हें बंदूक को रखने की जरूरत नहीं होगी। और ये बात हमें अमीरुल मुजाहिदीन की सूरत में नजर आई, तो बाबा जो व्हील चेयर पे बैठा था, वो जब नारा लगाता था, उसके नारे से वंचितन का काफिर कांप जाता था। बाबा ने ये बात बताई है, और गुलामों अगर मेरे नारे में इतना कमाल है तो मोहम्मद अरबी के नारे में कितना कमाल होगा। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक। साहिबों, बाबा बेचारा माजूर खुद इस्तिंजा भी ना कर सके, किसी चीज को पकड़ भी ना सके, लेकिन नारा वो लाहौर में लगाए, काफिर फ्रांस में डर जाए, नारा वो लाहौर में लगाए, काफिर अमेरिका में डर जाए। मुझे इकबाल की ये बात समझ आ गई। इकबाल ने कहा है, काफिर हो तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन हो तो बेतेज भी लड़ता है सिपाही। इकबाल कहता है अहले ईमान को एटम बम की जरूरत नहीं होती है, ये नारे तकबीर बुलंद करते हैं, इनका नारा ही एटम बम हुआ करता है। इश्क तो होना याद। और दोस्तों याद रखो, निकलो अब इस दौर से बाहर, हमें रसूलुल्लाह से मोहब्बत
محبت کے لیے بھی ختموں کی ضرورت ہوگی، ہمیں سرکار کی محبت کے لیے بھی اب حدیثوں کی ضرورت ہوگی. ہمیں کوئی یہ کہے گا کہ میلاد نہ منا تو ہم کیا حدیثیں جڑیں گے؟ پھر تو نے پیار کیا ہی نہیں ہے سرکار سے. اگر پیار کیا ہوتا تو تجھے دلیلوں کی ضرورت نہیں. میرا امام احمد رضا کہتا ہے، وہ کہتا ہے سر سنے روزہ جھکا پھر تجھ کو کیا، دل ہے ساجد نجدیہ پھر تجھ کو کیا، بیٹھے اٹھتے مدد کے واسطے یا رسول اللہ ہم نے کہا پھر تجھ کو کیا. میں رسول اللہ کا نام لے رہا ہوں نا، میں حضور سے محبت کر رہا ہوں نا، میں نعرے لگا رہا ہوں نا، گرمی ہے تو میں بازار میں جا رہا ہوں نا، روڈ پہ میں چل رہا ہوں نا، جسم میرا تھک رہا ہے، انرجی میری لگ رہی ہے، لنگر عید علماء نے پکایا ہے، مسجد انتظامیہ نے سجائی ہے، یہ ساؤنڈ کا انتظام انتظامیہ نے کیا ہے، نعرے ہم لگا رہے ہیں، تیرے پیٹ میں فضول کی مراد پڑ رہی ہے، جائے اپنا کام کر. یہ میلاد جانے، آمینہ کا لال جانے، ہم نے تجھ سے پوچھ کر نہیں کرنا، اس کی جزا مدینے والے کائنات کے آقا ہمیں دے دیں گے. یاد رکھو، میرے آقا علیہ السلام کے غلاموں میں اسلام آباد میں بھی لوگوں کو کہتا ہوں نکلو اس دور سے یار، یہ کیا بات ہے. علماء آپ کو کہیں نماز پڑھو تو آپ کہتے ہیں قاری صاحب رہنے دیو جی اساں جانا تو ساڈا خدا جانا. حالانکہ یہ بات ہی نہیں ہے، یہ تو آپ اس نماز کی توہین کر رہے ہیں. کچھ تھانوں یاد آ جائے جی میں جانوں تو میرا رب جانے. اور اگر کوئی کہے جی جھنڈا نہ لگاؤ تو قاری صاحب وہ کہہ رہا تھا قرآن میں نہیں لکھا، وہ کہہ رہا تھا حدیث میں نہیں لکھا. تو میں آپ دوستوں سے اللہ کی قسم دے کر کہتا ہوں، اگر آپ نے اپنے بچوں کی شادی پہ گھر سجایا اور کوئی آ کر کہے کہ فضول خرچی کیا، وہ ساتھ غریب ہے اس کو دے دو تو کیا کہو گے؟ تو جا یار اپنا کام کر میں اس کو دیتا ہے، یہی کہتے ہو نا. تو بچے نے خوشی اس نے جا اپنا کام کر. تو آمینہ کے لال کی خوشی میں کیوں نہیں کہتے کہ جا اپنا کام کر؟ اس وقت تم کیوں نہیں کہتے ہو؟ امام احمد رضا کہتے ہیں لوگوں عشق رسول کرنا ہے تو یوں کرو. کہتے ہیں بے خودی میں سجدہ دریا طواف، بے خودی میں سجدہ دریا طواف. نہ سمجھ آئے تمہاری اہل ایمان کو تمہاری مرضی. کبھی علماء سے شعر کا مطلب سمجھنا. احمد رضا کہتے ہیں میں مدینے گیا، عشق رسول میں مچل گیا، میں مچل کر روزہ رسول کے طواف کرنے لگا. مجھے پکڑ کر ایک نے کہا احمد رضا یہ شرک کر رہا ہے. احمد رضا کہتے ہیں بے خودی میں سجدہ دریا طواف، جو کیا اچھا کیا پھر تجھ کو کیا، تجھے کیا ہے؟ تیری دوزخ سے تو کچھ چھینا نہیں، خلد میں پہنچا رضا پھر تجھ کو کیا. صاحبان نصیحت شام محبت کرنی ہے سرکار سے تو جو کرو، حضور سے پیار کرو. اور علامہ حافظ خادم حسین رضوی صاحب امیر المجاہدین نے یہی تو عشق رسول کی چنگاری جلائی ہے. سرکار کی محبت پوچھ پوچھ کے نہیں کرنی، حضور سے پیار پوچھ پوچھ کے نہیں کرنا. سرکار سے محبت کرنی ہے تو ٹوٹ ٹوٹ کے محبت کرو، ٹوٹ ٹوٹ کے محبت کرو. اور جب سرکار سے پیار ہو جائے نا تو پھر یہ باتیں نہ کیا کرو کہ جناب ہمیں حضور سے محبت کی ہے تو ہم یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. میں قبلہ آپ کے نظریے ترہم کرتا ہوں، یہ بھی میرے بزرگ ہے، علماء کے نظریے بات کرتا ہوں، آپ مچلیں گے. علامہ عبدالغفور ازاروی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہمارے بزرگ ہیں، شیخ القرآن ہیں. حضرت قبلہ عالم پیر سید میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے آپ مرید تھے. ایک دن بابا جی نے خطاب کیا تو خطاب میں آپ نے کمال کا جملہ ارشاد فرمایا. آپ نے سنا لوگوں سنو، او میلاد منانے والوں سنو، او ہمیں یہ نعرے لگو، ہمیں یہ باتیں بتانے والوں کہ جی تم ہڈیاں نمازاں چھوڑ گئی ہیں تسی مارے جیسو، سنو اس ساڑی گل. علامہ عبدالغفور ازاروی صاحب کہنے لگے لوگوں ایک باپ کے کچھ بیٹے ہو نا، یہاں ممتاز حسین قادری صاحب کے بھائی بھی موجود ہیں، وہ مرد مجاہد کی جس سے تحریک لبیک کی جناب بنیاد ڈلی تھی، اور اس صدی میں جس بندے کی کارنامے نے عشق رسول کی چنگاری لگائی ہے. صاحبو اس سنو اس کی بات. علامہ عبدالغفور ازاروی صاحب کہنے لگے شام کو باپ گھر آئے نا، ماں کہے تیرے پترہ دے میرے نکے دم کر کے رکھے ہے، ساری دیہاڑی نہ میں نے جناب چین نہ بین نہیں دیتا. تو باپ ایک کو بلائے گا اسے تھپڑ لگائے گا، دوسرے کو بلائے گا اسے مکہ مارے گا، تیسرے کو لات مارے گا، سب کو سزا دے دی. آخر میں سب سے لاڈلا بیٹا آیا تو باپ تھکا ہوا ہے نا، تو باپ کہتا ہے تو میں سویرا تک سام، تو آرام کر، تو میں صبح سدھا کر سام، تو مو کتا کیتا شرم نہیں آئی تمہیں؟ وہ بس تھوڑا سا جھڑک کرنا تو باپ سو جاتا ہے. صبح اٹھا تو باپ اٹھ کے چلا گیا. باپ نے مارنا ہوتا تو اسی وقت مارتا، باپ نے مارنا ہوتا تو اسی وقت مارتا، باپ نے مارنا ہوتا تو اسی وقت مارتا. مومنو سمجھو، باپ نے مارنا ہوتا تو اسی وقت مارتا. علامہ عبدالغفور ازاروی صاحب کہنے لگے لوگوں جن نبیوں کی امتوں کو رب نے عذاب دینا تھا انہوں نے جو گناہ کیا خدا نے پکڑ لیا. ارے اس امت کی باری آئی تو اللہ کہتا ہے قیامت کو دیکھوں گا.
देखूंगा, क़यामत को देखूंगा। अल्लामा साहब कहने लगे ओ पगलो, अल्लाह कुरान में काफिरों से कहता है मा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फ़ीहिम, उस दुनिया तेरे होते हुए इन काफिरों को अज़ाब कैसे दे दूं? तो जब इस दुनिया में हुजूर के होते हुए काफिरों को वो अज़ाब नहीं देता, उस दुनिया में सरकार के होते हुए आशिकों को कैसे अज़ाब दे देगा? देना होता तो दे देता। अताए रब जलाए करम फ्यूज जब बगैर तलब, ये रहमत रब है किसके सबब? रब पे जहां तुम्हारे लिए। हमारे तो हमगुसार नबी आ गए, हमारे तो ताजदार नबी आ गए। मैंने रात को भी प्यारी वाली सरकार ये बात की, मैंने कहा लोग हमें कहते हैं जी तुसी कहने हो कि जी नबी आ गए, वो तो मक्के में आए थे। और मैं कहा पगले, कुरान कहता है नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, नबी तो मोमिनों की जानों से भी बहुत ज्यादा करीब है। नहीं समझे आप? मोमिनों की जानों के ज्यादा करीब है, मोमिनों की जानों के ज्यादा करीब है। कहते जी हमें महसूस नहीं होता, मैंने कहा बात ही हो रहा है ना, मोमिनों की जानों के ज्यादा करीब है। ईमान की लज्जत हो तो नबी करीब महसूस होता है, ईमान की लज्जत हो तो नबी करीब महसूस होता है, ईमान की लज्जत हो तो नबी जिंदा महसूस होता है, ईमान की लज्जत हो तो नबी का प्यार मजा देता है। और ये जिंदगी देखनी है, सरकार का फैज देखना है, तो बरेली के जाकर कोई टुकड़े खा, बरेली की खाक छान, तुझे अहमद रजा बताएगा तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छूटा है। इसके लिए तुझे बरेली जाना पड़ेगा, इसके लिए तुझे अहमद रजा के दर के टुकड़े खाने पड़ेंगे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, मैं अपनी गुफ्तगू ख़त्म करना चाहता हूँ। दोस्तों, सरकार से हमने प्यार करना है, अब इंशाल्लाह आप कहते हैं करना है और किसी से पूछना नहीं है, किसी से नहीं पूछना। मोहब्बत हुजूर से ऐसी करो, ऐसी मोहब्बत करो, मर जाओ ना, कम से कम मरने के बाद तुम्हारी कब्र पे खड़े होकर एक मरतबा कोई बंदा ये जरूर कहे यार जैसा था पर हुजूर का दीवाना था। एक मरतबा ऐसी करो। मैं खुशामदी बंदा ही नहीं हूँ, 5 साल में मुस्लिम मस्जिद में भी रह कर गया, लोगों को पता है मेरी आदत ही नहीं है खुशामद करने की। और मैं ऐसा बंदा भी नहीं हूँ कि मुझे लोग आकर बताते रहते फलाने ने ये किया, फलाने ने वो किया, फलाने ने वो किया। मैं कहता हूँ यार हमें मालूम ही नहीं है किसने क्या किया, हमें पता ही नहीं है। हम देखते हैं हुजूर का दीवाना कौन है, हुजूर से मोहब्बत कौन करता है। दोस्तों, मेरे आका सलाम के गुलामों, मेरे भाइयों, याद रखो ये मिलाद शरीफ आता है तो लोग गलियाँ सजाते हैं, बैनर लगाते हैं, घर बार सजाते हैं, उलमा जनाब मीटिंगें करते हैं, कहते हैं जनाब यूँ करेंगे यूँ करेंगे। आपको क्या लगता है कि वैसे हो जाता है? यहाँ अगर तार मदीने से जुड़ी ना हो तो वैसे ही हो जाता है? टाइम किसके पास है, वक्त किसके पास है? लोग तो भाइयों के पास नहीं बैठ रहे, माँ बाप के पास नहीं बैठ रहे, 1 रुपया बाप को देने के लिए तैयार नहीं। तो अगर लोग मोहम्मद रसूल के बैनर लगा रहे हैं तो समझो कि कुछ तो है ना, तो कुछ तो रिश्ता है ना सरकार से, कुछ तो मोहब्बत का इजहार है ना। तो कम से कम इतना करके जाओ ना, कब्र में पहुंचो, सबसे पहली गवाही तुम्हारी कब्र पर खड़े होकर कोई बंदा ये जरूर दे दे भाई जैसा था सरकार का गुलाम था, हुजूर का दीवाना था। और ये उलमा मेरी बात की तईद करेंगे, मैं उस तरफ जाता नहीं, हुजूर की दीवानगी नसीब हो जाए ना किसी को। तो एक बड़ी मशहूर हदीस है जिसमें एक सहाबी को एक दूसरे सहाबी ने झिड़का, उनसे हद सरजद हो गई, तो मेरे आका सलाम ने रोक दिया उन्हें, फरमाया इसको कुछ ना कह। आका क्यों? फरमाया तुझे पता नहीं है इन्नहु युहिब्बुल्लाह व रसूलहु। सोचो तो सही ना, मेरे इमाम अहमद रजा कहते हैं चोर हाकिम से छुपा करते हैं यहाँ इसके खिलाफ। कहते हैं आका यहाँ पर पुलिस वाले को देखकर मुजरिम भाग जाते हैं, लेकिन आमिना के लाल को देखकर भागता कोई नहीं, सरकार के दामन से लिपट जाता है, क्योंकि उसे पता है कि सरकार के दामन से अगर लिपटूंगा तो रब भी अजाब नहीं देगा, मालिक कायनात भी मुझे सरकार के सदके मेरे गुनाहों को माफ करवा देगा। एक मरतबा मेरी ख्वाहिश है, इतना प्यार करो सरकार से, इतना प्यार करो सरकार से, एक बंदा तुम्हें ये बात जरूर कहे कि यार जैसा था सरकार का दीवाना था, तो कहो सुभान अल्लाह, जैसा था हुजूर का दीवाना था। और अल्लाह की कसम उठा के कहता हूँ जब दीवानगी इस हद तक पहुंची ना तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ये जहाँ भी कामयाब हो जाएगा,
اس جہان میں بھی کامیاب ہو جاؤ گے۔ میری خواہش یہ ہے کہ علامہ ارشد رضوی صاحب بڑے پیارے انداز میں نعت پڑھتے ہوتے ہیں، نبی نور رب نور کیا 3-4 منٹ رہتے جو انہوں نے مجھے ٹائم دیا تھا، میں وہ ان کو دے کر ان سے نعت سنوں گا، لیکن انہوں نے سب کو دعوت دی ہے، ان کو دعوت تو میں دے رہا ہوں نا، ہاتھ بلند کر کے اس نیت سے کہ قیامت کے دن جب سرکار حشر میں آئے نا تو پوچھے وہ کہاں ہے میرے غلام، تو مسلم دون کے یہ دیوانے بھی ہاتھ کھڑا کر کے کہیں کہ یا رسول اللہ ہم بھی آپ کے غلام ہیں، نعرہ رسالت، سارے بولو اے ہن روٹی کھاسو جناب، سرکار کا لنگر کھاسو، صبح کو ہن تک کھایا اسی پنجابی چڑھنے جس نہ کھاؤ تو اس نے گیت گاؤ، نعرہ رسالت، ابھی بھی نہیں، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، آمد مصطفیٰ چہرہ کہہ رہی ہے یہ فضا کہ یا گئے ہیں مصطفیٰ۔ علماء مسلم کون؟ علامہ ارشد رضوی صاحب